पाकिस्तानी नेता क्या चिल्ला रहे थे? भारत पानी बंद नहीं कर सकता, भारत पानी बंद नहीं करेगा, भारत की हिम्मत नहीं है कि पानी वो बंद कर दे। पानी तो बंद हो गया। सिर्फ भारत को भारत ही रोक सकता है। और मेरा ख्याल है कि शायद वो अमेरिका की बात भी ना माने, और उनका ये ख्याल ही है कि चूंकि वो उनके पास लॉजिस्टिक रिजर्व ज्यादा हैं, पैसे ज्यादा हैं, तो वो देर तक इस डिप्लॉयमेंट को सस्टेन कर सकते हैं। वेयर पाकिस्तान की इकोनॉमी शायद इसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। वो गए हैं बिहार में, और बिहार में जाकर ऐलान क्या किया था कि थोड़ी सी जमीन रह गई उसको भी खत्म कर देंगे। आबी जारियत भी, यानी पानी से मुताल्लिक भी न सिर्फ वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएगा, बल्कि वो अपने भारत के अंदर भी पानी रोककर कर क्या लेगा, कहां उसको बिल्कुल। और ये जरूरी है आपको ये जानना कि ये पानी जो रोकने का भी सिलसिला है, ये एक बम बना रहा है आप लोगों पे गिरा। भारत ने बगलियार डैम बंद करके दरियाए चनाब के अंदर पानी का अचानक ऑब्वियसली रोका तो है। सो व्हाट नेक्स्ट फ्रॉम अस? हम अब इसके बाद क्या करेंगे? कि मेरी 75 साल आजू हो गई है और पहली बार देखा है कि दरिया चनाब का पानी भी बंद हो सकता है, और वो हो गई है। इंडिया ने 2 डैम्स का पानी बंद कर दिया है, और ये बड़ी सीरियस सूरत है। एक बात मैं कैटेगोरिकली कह सकता हूं कि कोई खतरा जो है ना वो टला नहीं है। भारत ने जो आबी जारियत की है, पानी रोकने की हमारी कोशिश कर रहा है, और बल्कि अब तो रोक भी रहा है जी। तो किस प्लेटफॉर्म पर आवाज उठाई जाए इसके खिलाफ? पाकिस्तान ने वाज़ेह मैसेज तो अपना दिया है। हाफिज सईद कौन है, ये मुझे इसका जवाब दें कि ज़कीउर रहमान लखवी कौन है, मसूद अजहर कौन है, ये कौन लोग हैं? हाफिज सईद को इंडिया ने टेररिस्ट करार नहीं दिया। हाफिज सईद को यूनाइटेड नेशंस ने टेररिस्ट करार दिया। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। बल्कि भारत ने हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स जो हैं उनके ऊपर भी काम स्टार्ट कर दिया है, वर्क स्टार्ट कर दिया है। तो ये जिस हद तक, यानी आखिरी लिमिट तक जो पाकिस्तान को डस पहुंचाई जा सकती है, खासतौर पर जो पानी की हम बात करें, वाटर क्राइसिस, उसके ऊपर इंडिया एक के बाद एक एक्शन ले रहा है। पाकिस्तान में मैं देख रही थी कि जियो न्यूज में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जिसके ऊपर जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये पूछ रहे हैं कि भारत के बारे में कहा जा रहा है कि भारत पानी नहीं रोक सकता पाकिस्तान का। जो एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि नहीं, भारत पानी रोक ही नहीं सकता। तो फिर ये सवाल उठाया जा रहा है, ये पूछा जा रहा है कि अगर इंडिया पानी नहीं रोक सकता, उसके पास ये कैपेसिटी नहीं है या कैपेबिलिटी नहीं है, तो पानी जा कहां रहा है? पानी कितने जा रहा है? कितने है पानी? पाकिस्तान के डैम्स का पानी कहां है? अगर इंडिया पानी रोक नहीं सकता, जो कि कुछ एक्सपर्ट्स जो हैं वो ये कह रहे हैं, ये मैं आपको ये बता रही हूँ जो रिपोर्ट पब्लिश हुई है। माहिरीन का ये कहना है कि भारत के पास दरियाओं का पानी रोकने की कोई सहूलत मौजूद नहीं है। अब सवाल यह है कि पाकिस्तानी दरियाओं का पानी आखिर कहां गया? तो वो कह रहे हैं कि भारत ने ये पानी रोककर वो कहां लेकर गए हैं, अब ये समझ ही नहीं आ रही। अब देखें, इंडिया के एक्शन ऐसे हैं कि ये समझ नहीं आ रही कि पानी रोका है। दूसरी तरफ कह रहे हैं कि इंडिया पानी रोक ही नहीं सकता, वो तो उसके पास ये है ही नहीं, कोई सहूलत मौजूद नहीं है। तो पानी गया कितने, कहां गया पानी? भारतीयों बताओ। मोदी सरकार से पूछा जा रहा है कि भाई ये कौन सा आपके पास मंत्र है या मैजिक है या जादू है कि आप पानी कहां ले गए? कि एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि आप पानी नहीं रोक सकते और पानी गायब। देख लें भाई, ये देखें उनके पास कौन सी ये है, ये वाली जो कहते हैं कि टेक्नोलॉजी, ये भी सीखनी पड़ेगी अब आपको उनसे। इंडिया का एक बिग एक्शन नजर आया है। मोदी सरकार ने एक बड़ा एक्शन ले लिया है, और वो बड़ा एक्शन ये है कि जो अटारी और वाघा बॉर्डर पर परेड हुआ करती थी, जो कि सालों से चल रही है, अब इंडिया ने अटारी साइड पर, यानी अपनी तरफ, वो परेड बंद कर दी है। उनको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है तो आप उनको कुछ नहीं कर सकते, ज्यादा से ज्यादा आप उनको मुल्क से निकाल सकते। तो आपने निकाल दिया, उन्होंने निकाल दिए, ओवरफ्लाइट्स आपने खत्म कर दिया, वाघा बॉर्डर उन्होंने बंद कर दिए, ट्रेड आपने खत्म कर दिया। सही है, ये तो सब सही है, बट दिस डज नॉट गेट टू द हार्ट ऑफ द मैटर। उन्होंने वेपनाइज किया है डैम्स का, वाटर इश्यू को वेपनाइज किया है। अब आप क्या करेंगे? अच्छा, ये बताइएगा हिलाली साहब कि हमने ये बात भी की है कि शिमला मुआहिदा भी हम मुअत्तल कर सकते हैं। शिमला मुआहिदा जरा आज की नस्ल को बताइएगा क्या है? शिमला वायदा नहीं यार, प्लीज शिमला वायदा को आप इसमें ना लाएं। उधर एक अच्छा हिलाली साहब,
لیکن سر اس میں یہ بھی کہا گیا ہے، آج جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ صرف شملہ نہیں باقی جو دو طرفہ معاہدے ہیں وہ بھی ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تو ان معاہدوں میں تو ایل او سی بھی ہے، تو کیا ہمیں ایل او سی کا معاہدہ ختم کر کے آگے ایڈوانس کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنا پانی بھی بچائیں اور اپنا علاقہ بھی آزاد کرائیں؟ دیکھیے آپ کس چیز سے بچائیں گے، میں پھر آپ کو کہتا ہوں انڈیا چاہتا ہے کہ آپ اور ان کے درمیان ایک کنونشنل وار ہو، جیسے روس کو کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان ایک کنونشنل وار ہو، جیسے اسرائیل کو کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ ان کے اور عراق کے ایران کے عراق کے جو بھی ہے ان کے درمیان ایک کنونشنل وار ہے۔ اس لیے ہم کیا کریں گے بھائی، ہمارے ہتھیار جو ہیں، جو نیوکلیئر ویپنز ہیں، وہ کس لیے ہم نے بتایا ہے، وہ کیوں ہم نے بنائے ہیں، وہ ڈپلوائے کیوں ہوئے ہیں، وہ میسائلز پہ کیوں ماؤنٹ ہیں، وہ ڈسپرسڈ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ یہ ایک دن آنا تھا۔ لیکن سر ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی انڈیا نے جارحیت کی ہے اس کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے، جس طرح 27 فروری 2019 کو سرپرائز دیا گیا تھا، اور اگر اب بھی ایسا ہوتا ہے تو پاکستانی فوج، مسلح فوج جو ہیں وہ جواب تو دیں گی، بلکہ وہ گھس کے جو ہے وہ ماریں گے، ہم گھس کے ماریں گے وہاں پر ان کو۔ یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ایسی صورتحال آ جاتی ہے تو پھر پاکستانی افواج اور ہمارا اسلحہ، ہمارا جو ہے وہ ایٹامک اسلحہ، ہمارے میزائل، یہ جو بھارتی اس جارحیت کو، ان کے عزائم کو خاک میں ملا سکتے ہیں؟ دیکھیے میں نے آپ کو سیدھے ٹرمز میں کہہ دیا ہے، مگر ہندوستان اور پاکستان میں 10 گنا کا فرق ہے۔ ان کی اکانومی دیکھ لیں، ان کا پاپولیشن دیکھ لیں، ان کا لینڈ ایریا دیکھ لیں۔ دشمن چاہتا ہے، اچھا لڑیں گے ہلاری صاحب، لڑنا تو دشمن چاہتا ہے، اور دشمن جو ہے پانی کو ہتھیار بنا کر استعمال کر رہا ہے۔ کیا ہمیں بغلہار 1، بغلہار 2، وولر براج، دول ہستی اور دیگر جو ان کے ناجائز منصوبے ہیں ان کو ہٹ نہیں کرنا چاہیے پھر؟ کیونکہ ہم پر جنگ تو وہ مسلط کر رہا ہے، ویپن تو وہ بنا رہا ہے پانی کو۔ نہیں تو ٹھیک ہے، آپ ان کو بم کریں گے، وہ جو کیا ہے ہمارا تربیلا وربیلا بم کر دیں گے۔ بھائی تربیلا کدھر ہے؟ ان کے جو ڈیمز ہیں وہ آپ جو بم کریں گے اس کا کیا اثر ہوگا؟ تو دیکھیے بات سیدھی سادی ہے، ہندوستان چاہتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ ٹینکوں اور ہوائی جہازوں اور جہازوں کے ساتھ لڑیں، اس لیے کہ ان کے پاس وہ زیادہ ہیں۔ آپ جو ہیں، آپ ایک چھوٹا ملک ہیں، آپ کا 250 ملین ہے، ان کا 1.4 بلین ہے، ان کی اکانومی 10 گنا آپ سے زیادہ ہے۔ دیکھیے یہ سب باتیں چھوڑیں، سیدھی سادی بات ہے، پاکستانیوں نے آنکھ کھول کے اور سپورٹ کیا ہے، ہر گورنمنٹ نے ایک کو سپورٹ کیا ہے کہ ہمارے پاس نیوکلیئر ویپنز ضروری ہیں، اور اگر آپ کے پاس نیوکلیئر ویپنز آج نہیں ہوتے، یہ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، اسکردو، یہ وہ سب ادھر بیٹھے ہوتے۔ وہ آپ لڑ سکتے ہیں ضرور، ایک چھوٹا ایکشن بڑا یہ کر سکتے ہیں۔ کہ آپ نے بڑی کلیئرٹی سے یہ بات واضح کر دی، آپ لڑ سکتے ہیں ضرور، ایک چھوٹا ایکشن بڑا یہ کر سکتے ہیں۔ کہ آپ نے بڑی کلیئرٹی سے یہ بات واضح کر دی، جس طرح 2010 میں ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن استعمال نہیں۔ تو 7 تاریخ کو مکمل طور پہ کئی ریاستیں بند ہو جائیں گی۔ کل جو ہے وہ فیروز پور کینٹ میں انہوں نے کنٹونمنٹ میں رات کو ایڈوائزری ٹو سٹیٹس فار 7 مئی سے، ٹھیک ہے نا، اگر ہوسٹائل اٹیک ہو بھارت پہ تو وہاں پر کیا کرنا ہے آپ نے، اب یہ شروع ہو گیا وہاں پہ۔ یہ بہت بڑی چیز ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ انہوں نے جو کہا ہے یہ نہیں ہے کہ وہ ٹھہریں، کہیں کہ اگر ہندوستان ویپنائز کر رہا ہے واٹر ایشو کو اور پاکستان کو بلیک میل کر رہا ہے اور پاکستان کے خلاف اس طریقے سے کہ یونیلیٹرلی ایک ٹریٹی کو ان ابینس کر کے اٹیک کرے گا پاکستان کو، ان کا پانی روکے گا، تو نہ ہم صرف ان کا پانی روکیں گے جو برہما پترا سے نیچے آ رہا ہے، مگر اگر انہوں نے جنگ کا نوبت کی تو ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ ہوتا ہے دوست، پوچھیں ان سے کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جے ہند۔